4 تاريخ بہت زیادہ ہیں قیمتیں بہت مہنگے ہیں تو یہاں یہ افغانستان کا راستہ جو ہے یار افغانستان کا راستہ بند ہے اس وجہ سے جب تک یہ افغانستان کا راستہ نہیں کھولا جاتا ہے تو یہاں پہ جو ہے مال بہت اسی طرح مہنگا رہے گا خریدار نہیں ہے سر یہ مہنگائی کی وجہ سے لوگ بولتے ہیں مہنگائی مگر خریدار باہر کا بارڈر مارڈر بند ہے میرا خیال میں اور ہم لوگ تو ادھر بہت پریشان ہیں ہم لوگ یہ جو یہ جہاں جو کاروبار والے بندے ہیں باہر لوگ لے آتے ہیں باہر کا مال نہیں بکتا ادھر ہی قصابیں قصاب بولتے ہیں 1000 روپیہ کلو گوشت چرے ہم لوگ وہ تو 10000 کے چیزیں بولتے ہیں 5000 میں دیو تو ہم لوگ یہ واپاری لوگ بہت پریشان ہیں بس صرف یہی پیغام ہے اور کچھ مہنگائی کے لیے پیغام کچھ نہیں ہے مہنگائی ہو رہا ہے اور پٹرول کو مہنگا کیا ہے صرف ماسک پہنے اور کچھ کھانے پینے کا کچھ سستا کرو چینیا 80 روپیہ ہو گیا ہے اس کا کچھ نہیں ہے
पेट्रोल का पूछगुछ नहीं है, आटा 5000 हुआ उसका पूछगुछ नहीं है, गोश्त 1000 रुपये हो गया उसका पूछगुछ नहीं, सिर्फ मास्क पहने। हाँ, हम लोग अपना मास्क को बंद करेंगे, कुछ बीमारी नहीं है सर हम लोग, बस वो ये खुद ही बीमारी है। हाँ, इसमें हम लोग फिर रहा, ये खुद ही बीमारी साहब। ये लोग जो है ना अभी मजबूरी है, क्या करे, आटा महंगा हो गया है, बॉर्डर बंद है, माल लेने के लिए जो है ना महंगा है, महंगा खरीदारी करे फिर लोग सस्ता लेते हैं, इसीलिए परेशानी है। गंज बंद है, सारा हवा मवा ख़राब है, बारिश नहीं है, गर्मी है, लोग परेशान है। अमल दरामद तो हुकूमत ने करवाना है, आवाम को पता नहीं इस बारे में अभी तक, ना कोई आगाही है, ना कोई आगाही मुहिम इस तरह चलाई गई है, सिर्फ टी वी तक महदूद है, वो भी कुछ लम्हों के लिए। अगर आवाम के साथ हुकूमत आउन करे और हुकूमत हर तरह से यहाँ पे एस ओ पीज़ पर ख़ुद अमल दरामद करावे, ना यहाँ पे पानी है, ना शेल्टर है, ना जानवर ऐसे खुले खड़े हैं, आवाम भी गुल मिल रहे हैं एक दूसरे के साथ, तो इससे हर किस्म का ख़तरा हो सकता है कोरोना के बारे में, और दूसरे अमराज भी फैल सकते हैं।